तारुफ क्या दूँ मैं तुम्हारा, क्योंकि इतने ज़ूद गो शायर हैं, मजमूआ कलाम मंजर आम पर आ चुके हैं, नफीस तबीयत के मालिक हैं और बहुत दिनों बाद नज़र आए हैं। तो मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा का एक शेर उनकी नज़र करता हूँ कि वे सूरतें इलाही किस देश बस्तियाँ हैं, वे सूरतें इलाही किस देश बस्तियाँ हैं, अब जिनके देखने को आंखें तरसतियाँ हैं। जनाब अहमद अली बरकी आज़मी तशरीफ़ लाइए। हालात हाज़िरा के तनाजुर में चंद शेर समाप्त करना है। वीडियो बनाए हालात हाज़िरा के तनाजुर में चंद शेर जिन हालात से दो चार हैं हम लोग। गुंजे चमन में आज हैं ये सर बुरीदा क्यों, गुंजे चमन में आज हैं ये सर बुरीदा क्यों, गुल पैरहन है बाग में दामन दरीदा क्यों, गुल पैरहन है बाग में दामन दरीदा क्यों, आता मुझे नज़र है ये रंगे परीदा क्यों, आता मुझे नज़र है ये रंगे परीदा क्यों, मैं कैदो बंद में ये गुले नारसीदा क्यों, मैं कैदो बंद में ये गुले नारसीदा क्यों, ये कौन बागबा है ये कैसा निज़ाम है, ये कौन बागबा है ये कैसा निज़ाम है, बारे अलम से बरगे शजर हैं बरगो शजर हैं खमीदा क्यों, बारे अलम से बरगो शजर हैं खमीदा क्यों, गुलहाए रंगा रंग से जीनत चमन की है, गुलहाए रंगा रंग से जीनत चमन की है, गुल मेरे बोस्तां के हैं आफत रसीदा क्यों, गुल मेरे बोस्तां के हैं आफत रसीदा क्यों, जमहूरियत में सबके मसावी हुकूक हैं, जमहूरियत में सबके मसावी हुकूक हैं, मैं क्यों सितम ददा हूँ वो हैं बरगुज़ीदा क्यों, मैं क्यों सितम ददा हूँ वो हैं बरगुज़ीदा क्यों, अपनी सलामती की सभी को है फ़िक्र आज, अपनी सलामती की सभी को है फ़िक्र आज, पुश्ते पिदर पेसर के है गम में खमीदा क्यों, पुश्ते पिदर पेसर के है गम में खमीदा क्यों, बरकी तुम ही बताओ करें किससे बात पुरस, बरकी तुम ही बताओ करें किससे बात पुरस, बुरहान खुशनवा है यहाँ आप दीदा क्यों, बुरहान खुशनवा है यहाँ आप दीदा क्यों, बुरहान खुशनवा है यहाँ आप दीदा क्यों। शेरो अब हुआ एहसास अपना काम कर जाने के बाद, अब हुआ एहसास अपना काम कर जाने के बाद, सुनते हैं सर वो मेरा सर जाने के बाद, सुनते हैं सर वो मेरा शुक्रिया मेरा सर जाने के बाद, कश्ती उम्र रवां हर वक्त से मझधार में, कश्ती उम्र रवां हर वक्त से मझधार में, जी रहा हूँ मौज खूं सर से गुजर जाने के बाद, जी रहा हूँ मौज खूं सर से गुजर जाने के बाद, तोड़ने से पहले बेहतर है बखूबी सोच लें, तोड़ने से पहले बेहतर है बखूबी सोच लें, शीशे दिल कैसे जोड़ेंगे बिखर जाने के बाद, शीशे दिल कैसे जोड़ेंगे बिखर जाने के बाद, आजकल रहता है हरदम अर्श पर जिनका दिमाग, आजकल रहता है हरदम अर्श पर जिनका दिमाग, क्या करेंगे नशे ताकत उतर जाने के बाद, क्या करेंगे नशे ताकत उतर जाने के बाद, आजकल रहता है हरदम अर्श पर जिनका दिमाग, क्या करेंगे नशे ताकत उतर जाने के बाद, रख के कैदो बंद में मुर्गे तखय्युल को मेरे, रख के कैदो बंद में मुर्गे तखय्युल को मेरे, पूछते हैं हाल दिल वो बालों पर जाने के बाद, पूछते हैं हाल दिल वो बालों पर जाने के बाद, रख के कैदो बंद में मुर्गे तखय्युल को मेरे, पूछते हैं हाल दिल वो बालों पर जाने के बाद, ज़िंदगी में अहले फ़न को पूछता कोई नहीं, ज़िंदगी में अहले फ़न को पूछता कोई नहीं, कद्र करती ये दुनिया उनके मर जाने के बाद,
عدل کرتی ہے یہ دنیا ان کے مر جانے کے بعد۔ روح میں پیوست ہو جاتا ہے یہ جو جوش و جنوں، روح میں پیوست ہو جاتا ہے یہ جوش و جنوں، کب نکلتا ہے کوئی دل میں اتر جانے کے بعد، کب نکلتا ہے کوئی دل میں اتر جانے کے بعد۔ روح میں پیوست ہو جاتا ہے یہ جوش و جنوں، کب نکلتا ہے کوئی دل میں اتر جانے کے بعد۔ کاٹنے کو دوڑتے ہیں ایسے میں دیوار و در، کاٹنے کو دوڑتے ہیں ایسے میں دیوار و در، جب نہیں ہوتا برقی کوئی گھر جانے کے بعد، جب نہیں ہوتا ہے برقی کوئی گھر جانے کے بعد، جب نہیں ہوتا برقی کوئی گھر جانے کے بعد۔ اب ایک آپ نے دوہا سنایا تھا، مجھے دوہا تو نہیں بھالا۔ پریت نہ آئی راست جوگی، پریت نہ آئی راست جوگی، لے لوں کیا بنواس جوگی، لے لوں کیا بنواس جوگی، در در یوں ہی بھٹک رہا ہوں، در در یوں ہی بھٹک رہا ہوں، آتا نہیں تو پاس سے جوگی، آتا نہیں تو پاس سے جوگی، رہوں میں کب تک بھوکا پیاسا، رہوں میں کب تک بھوکا پیاسا، آ کے بجھا جا پیاس سے جوگی، آ کے بجھا جا پیاس سے جوگی، دے گا کب تو آخر درشن، دے گا کب تو آخر درشن، من ہے بہت اداس سے جوگی، من ہے بہت اداس سے جوگی، کتنا بے حس ہے تو آخر، کتنا بے حس ہے تو آخر، تجھے نہیں احساس سے جوگی، تجھے نہیں احساس سے جوگی، من کو چنچل کر دیتی ہے، من کو چنچل کر دیتی ہے، اب بھی ملن کی آس میں جوگی، اب بھی ملن کی آس میں جوگی، چھوڑ کے تیرا جاؤں کہاں در، چھوڑ کے تیرا جاؤں کہاں در، میں تو ہوں تیرا داس ہے جوگی، میں تو ہوں تیرا داس ہے جوگی، دیکھ لے مڑ کر ذرا ادھر بھی، دیکھ لے مڑ کر ذرا ادھر بھی، کون چلا بنواس سے جوگی، کون چلا بنواس سے جوگی، وعدہ حشر ہے تیرا وعدہ، وعدہ حشر ہے تیرا وعدہ، کیسے کروں وشواس سے جوگی، کیسے کروں وشواس سے جوگی، بھلی بھلی بھانتی بھلی بھانتی ہوں اس سے پرچت ہے جو تیرا اتحاد سے جوگی، ہے جو تیرا اتحاد سے جوگی، اچھے دن آئیں گے میرے بھی، اچھے دن آئیں گے میرے بھی، کرتا ہے کیوں اپہاس سے جوگی، کرتا ہے کیوں اپہاس سے جوگی، صبر کی ہو گئی بہت برقی کی، صبر کی ہو گئی حد برقی کی، تیرا ہو ستیہ ناس سے جوگی، تیرا ہو ستیہ ناس سے جوگی، صبر کی ہو گئی حد برقی کی، تیرا ہو ستیہ ناس سے جوگی۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ جناب احمد علی برقی آدمی صاحب اپنے کلام سے نواز رہے تھے۔